दोस्तों, हजरत साहब मेरे बाबा जी फरमाया करते थे, कहते थे कि कोई आपको बंदा मिले ना जो जिक्र कर रहा हो, जिक्र अल्लाहू सुबहान अल्लाह माशाअल्लाह। कई बार ऐसे भिखारी भी होते हैं जो अल्लाह का जिक्र करते हुए जा रहे होते हैं, उनको कभी खाली हाथ ना छोड़ना। यानी कि मतलब है कि कुछ अगर वो मांगने वाला है तो उसको कुछ दे दो, अगर नहीं मांगने वाला तो फिर भी कुछ कोशिश करो को तुम्हारी तरफ से कुछ तोहफा दे दो। मिसाल मिठाई का एक दाना दे दो, टाफी दे दो, मिसाल है ना, या कुछ भी, यार ये मेरी तरफ से तोहफा ले लो। कभी रंग लग जाएंगे, तुम्हारी जिंदगी को रंग लग जाएंगे। और जितने भी परिंदे हैं, ये वीडियो है कि परिंदों, वो 3 परिंदे जिनको अगर आप मतलब है कि देखें, सदका करोगे, जिंदगी में दौलत रिजक तुम्हारा सहन। वेड़ा पंजाबी में क्या कहते हैं वेड़ा। वो गाने भी काफी बने हुए हैं वेड़े पर, तो बाबल दा वेड़ा छड़ के, समझ गए इसी तरह। यानी आपका घर छोड़ के दौलत नहीं जाएगी। वो शेर सुना हुआ है कि चिड़िया बोले चू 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 चू, अल्लाह अल्लाह अल्लाह, हर चिड़िया बोले चू चू चू, अल्लाह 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 अल्लाह, हर चिड़िया बोले चू चू चू, अल्लाह अल्लाह अल्लाह। मैं कहना क्या चाहता था दोस्तों, कहना ये चाहता था कि बात इस तरह है कि देखें, परिंदे भी अल्लाह का जिक्र करते हैं, तो फिर ज़ाहिर है बाबा जी की बात ठीक निकली ना कि जो अल्लाह का जिक्र करता हुआ पाया जाए उसको कुछ तोहफा दो। अब वो मांगने वाला ना भी हो ना, तो ज़ाहिर है फिर आप जिस तरह हम किसी मांगने वाले को देते हैं वो तरीका तो नहीं अपनाएंगे, फिर तो हम कहेंगे ये तोहफा है, ले लें। कभी तुम्हारा घर माल दौलत से खाली नहीं होगा, तुम्हारी जेब, तुम्हारा बटवा कभी खाली नहीं होगा। तो जितने परिंदे हैं याद रखें कि अल्लाह का जिक्र करते हैं। कहा जाता है कि एक इंसान ही है गाफल, वरना हर एक जीरू हत्ता के पौधे तक अल्लाह का जिक्र करते हैं। बल्कि इसके बारे में तो ये भी है, एक हदीस है, मफहूम आपको बताऊंगा कि जितने बंदे आपके जो वफात शुदगान हैं, उनकी जो जहाँ पर वो जय मरकद है उनका, जहाँ पर वो दफन है, ऊपर मतलब है कि लगा दो कोई ना कोई पौधा। वो जब तक हरा रहेगा, हरा भरा रहेगा, तो वो अल्लाह का जिक्र करेगा और कब्र वाले को उसका मतलब अजर मिलेगा और उसका सुकून मिलेगा। एक साहबी फोत हुए ना, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक शाख ली ना, तो उसकी कब्र पर लगा दी। तो साहबा ने पूछा, या रसूलल्लाह इसमें क्या हिकमत है? तो नबी पाक ने फरमाया कि जब तक ये हरी भरी रहेगी, अल्लाह का जिक्र करेगी, और फिर इसको कब्र वाला जो है, इसका सुकून, इसका सवाब उसको मुयस्सर आएगा। तो जितने ये परिंदे हैं ना, मैं आपको 3 वो परिंदे बताता हूँ जिनका अगर आप अमल करोगे, जिन पर यानी कि जिनको सदका आप करो, तो आपका रिजक बेबहा बढ़ जाएगा। बड़ा दोस्तों ये मुबारक महीना है। मैं कहता हूँ इस महीने में मांग लो, दौलत मांग लो, रिजक मांग लो, अल्लाह ताला की रजा मांग लो, अल्लाह ताला की बख्शिश मांग लो। औलाद नहीं है, औलाद मांग लो। रिजक नहीं है, रिजक मांग लो। शादी नहीं हो रही, शादी मांग लो। 3 परिंदे ऐसे हैं जिनको सदका दो, वो जिक्र करेंगे और आपको दुआएं देते हुए जाएंगे। तो याद रखें कि जो बंदा भी चाहता है, वैसे इस मुबारक महीने में तो जितने अमाल करें करें, दुरूद पाक पढ़ें, अल्लाह की गरीब मखलूक की मदद करें, परिंदों को दें, या जो भी अल्लाह का जिक्र करता हुआ पाया जाए उसको तोहफे के तौर पर कुछ दें। इंशाल्लाह आपका नसीब बदलेगा। लेकिन बात इस तरह है कि ये जो अमल है ना परिंदों को, जो मैं आपको सदका बताऊंगा, ये आप सारी जिंदगी जो बंदा करता है ना, कभी उसकी जिंदगी में कमी आनी नहीं है जी। कभी उसकी जिंदगी में कोई दुख आएगा ही नहीं इंशाल्लाह। छोटे मोटे दुख तो लगे रहते हैं ना, आते जाते रहते हैं, लेकिन ऐसा कोई दुख नहीं होगा जो उसकी जिंदगी का रोग बन जाए। तो अमल क्या है यार? आज मैंने बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ी, बिस्मिल्लाह के बगैर मैं कोई काम शुरू नहीं करता। तो बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, फिर सलाम भी कर दूं, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू, और जवाब भी दिया करें कमेंट में दोस्तों। ये ना हो कि मैं सलाम करता रहूं और आप जवाब ही ना दें। सलाम करना भी फर्ज है और जवाब देना भी फर्ज है, याद रखिएगा। तो जवाब देना बड़ा ज्यादा जरूरी होता है। तो दोस्तों इंशाल्लाह ताला 3 मैं परिंदों का वो जिक्र आपको बताऊंगा कि बड़े बुजुर्गों का आजमाया हुआ है।
جو بندہ بھی یہ عمل کرتا ہے اس کو دولت رزق کی کمی نہیں رہتی، بلکہ اس کا گھر بھی شانتی کا گہوارہ بن جاتا ہے، اس کا گھر بھی سکون کا منبع بن جاتا ہے۔ تو عمل بتاتا ہوں، گزارش ہے کہ خاص اجازت کے لیے عمل جو میں آپ کو بتاؤں گا، اس کی اجازت کے لیے ویڈیو ضرور لائک کیا کیجئے، کیونکہ بیکوز کسی کے گھر خالی ہاتھ نہیں جاتے۔ آپ میرے پاس آئے ہوئے ہیں، میری ویڈیو دیکھ رہے ہیں، ایک لائک دبا دیں، اس پر کوئی پیسے نہیں لگتے۔ کمنٹ کریں اور اللہ کمنٹ میں اللہ لکھیں، ٹھیک ہے جی، اور اپنا نام ساتھ لازماً مینشن کیا کریں، کیونکہ جب تک یہ کمنٹ قائم رہے گا انشاءاللہ اس کی اجر و ثواب اور اس کی برکات آپ کو ملتی رہیں گی۔ تو دوستو 3 پرندے ہیں جن کو آپ اس مہینے میں کبھی اگنور نہ کرنا، ویسے ساری زندگی کرو عمل، کبھی اگنور نہ کرنا، اللہ آپ کو بہت دے گا۔ کیونکہ شروع میں نے ایک شعر پڑھا تھا کہ ہر چڑیا بولے چوں چوں چوں، اللہ، یعنی پرندے جو ہیں، تو ایک تو چڑیا، اس کو آپ جتنا ہو سکے اس کی خدمت کریں، بڑا درویش پرندہ ہے، یہ بڑا درویش پرندہ ہے۔ اور ایک کوا بھی ہوتا ہے، ویسے کوا تو مطلب حرام بھی ہے جس طرح بھی ہے، لیکن کوے کو کھانا کھلائیں، ٹھیک ہے، کوا یعنی جو ہو سکے، ویسے باجرہ اس طرح پھینک دیں یا کوئی روٹی پھینک دیں، وہ چڑیا آپ کی کھائے گی۔ ہو سکتا ہے پہلے دنوں میں ہو سکتا ہے وہ چڑیا کا رجحان نہ ہو پرندوں کا، وہاں پر آپ کا چھت ہے یا سین ہے، لیکن جب آپ ڈالنا شروع کر دیں گے تو پھر پرندے آنا شروع ہو جاتے ہیں، اور جب پرندے آنے شروع ہو جائیں آپ سمجھ لو کہ آپ کا نصیب بدلنے والا ہے۔ ایک چڑیا جتنا ہو سکے، یہ درویش پرندہ ہے، اس کو کھانا دیں، باجرہ دیں، کوئی بھی یعنی جو چڑیا کھاتی ہے اس کو ڈالیں، پانی کا ایک کپ یا ایک کوئی بھی کولی سی رکھ لیں، جیسے اتنا برتن ہوتا ہے، وہ لازمی کریں، کوے کو دیں جتنا ہو سکے جو آپ کی استطاعت ہے۔ اور ایک اور پرندہ ہے، پتہ نہیں مینا اسے کہتے ہیں یا کیا کہتے ہیں، لیکن جو ہماری یہ راولپنڈی کے ایریے کی زبان ہے اس میں اسے کہا جاتا ہے لالڑی، ہے جی، یہ نظر آ رہا ہے آپ کو ہم اسے لالڑی کہتے ہیں، لالڑی، کیا لالڑی، تو میرے خیال ہے یہ مینا کہا جاتا ہے، اسے کوئل کہا جاتا ہے، جو بھی ہے، آپ نے کمنٹ میں مجھے بتانا ہے کہ اس کو آپ کیا کہتے ہیں۔ یہ آپ کو نظر آ رہی ہے تصویر، یہ ایک پرندہ ہے، ایک کوا ہے اور ایک چڑیا، اس کو جتنا ہو سکے دیں۔ ویسے یہ میں نہیں کہتا کہ اور پرندہ آ جائے تو اس کو اڑا دیں، یہ بات نہیں ہے، جو بھی اللہ کی مخلوق ہے، ہر اللہ کی مخلوق اللہ کا ذکر کرتی ہے، یاد رکھیں، حتیٰ کہ پودے، ہر ذی روح اللہ، اگر آپ کو یہ آواز سنا دی جائے تو آپ کو کان پڑی آواز سنائی نہیں دے گی، یہ جو ہم آپس میں باتیں کرتے ہیں نا، ہر چیز اللہ، حتیٰ کہ پنکھا جب چلتا ہے نا، ایک مثال ہے، چھت پر پنکھا لگا ہے تو اس میں بھی اللہ کا ذکر ہے، یاد رکھیں۔ ہر چڑیا بولے چوں چوں چوں، اللہ، ہر چڑیا بولے چوں چوں چوں، اللہ، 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 اللہ۔ تو دوستو یہ عمل کریں، اور جو بھی بندہ بھی کوئی ذکر کرتا ہوا پایا جائے، کئی بار کوئی بیچارہ بھکاری ہوتا ہے مانگنے والا، کوئی اس طرح کا، ضروری نہیں اللہ کا کوئی ذکر کرتا جا رہا ہو، اس کی خدمت کر دیں، یقین کریں کبھی آپ کو گھاٹا نہیں ملے گا انشاءاللہ۔ اور زندگی میں انشاءاللہ جتنے بھی غم ہیں، جتنی بھی پریشانیاں ہیں، آپ سے دامن بچائیں گی، کہیں گی یار ٹھیک ہے یار جاؤ، ہمارا تمہارا کوئی تعلق نہیں۔ تو انشاءاللہ جو بندے چاہتے ہیں کہ رزق، مال، دولت فراوانیاں ہوں، مال دولت کے ڈھیر لگ جائیں اور سکون بھی ہو، اور پھر سب سے بڑی بات ہے آخرت بھی بنتی ہے جب آپ کس کی خدمت کرتے ہو، ٹھیک ہے، صدقہ دیتے ہو، تو بزرگ کہا کرتے ہیں کہ دنیا 70 آخرت، یعنی 10 گنا دنیا میں ملے گا اور آخرت میں اس کا حساب ہی نہیں ہے، تو ظاہر آخرت بھی اللہ تعالیٰ بناتے ہیں۔ تو یہ عمل کریں، پرندوں کو دانہ دیں، یہ لالڑی جسے ہم کہتے ہیں، مینا، کوئل کہہ لیں، یہ نظر آ رہا ہے، ایک کوا ہوتا ہے اور ایک چڑیا، جتنا ہو سکے خدمت کریں انشاءاللہ تعالیٰ۔ یہ مہینہ بڑی برکتوں والا ہے۔ تو دوستو امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، شیئر بھی کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، بہت شکریہ، اجازت دیں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔